वालेकुम जी। आज मैं जो आपको अमाल बताने लगा हूँ ये किसी इंसान से जल्द रब्ता करने के लिए या किसी इंसान को अपने पास बुलाने के लिए किए जाने वाले बड़े मुजरब अमाल हैं। अमले रब्त जो होता है ये अपने अंदर कितनी ताकत रखता है कि किसी भी इंसान को बेचैन करके आपसे रब्ता भी करवाता है और आपके सामने उसे पेश भी कर देता है। ताकतवर अमाल है, यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के करेंगे 100% फायदा मिलेगा। हर अमल अपने अंदर एक खास ताकत रखता है, ये भी बात सुन लें। जो अमल आपके दिल को सबसे पहले आसान और अच्छा लगे कि ये मेरा काम कर देगा, मेरा काम बन जाएगा, तो वो कल अल्लाह की ज़ात पे रखना है, मकसद नेक रखना है। नाजायज़ मकसद के लिए अमल पूरी नहीं करना वरना फ़ायदा नहीं मिलेगा। आप तमाम अमलियात मुख्तलिफ कुतब से आपके लिए चुन के अमलियात उनमें से पेश किए जा रहे हैं। यकीन ज़रूर अल्लाह की ज़ात पे रखें, मकसद नेक रखें। माहवारी में या नापाकी में हरगिज़ अमल नहीं करना बावजूद आदत में किए जाने वाले अमलियात हैं। तन्हाई में बैठ के करने हैं, फिर ही आपको फ़ायदा मिलेगा, वरना अमल भी करेंगे तो फ़ायदा ना मिल पाएगा। ये पहला नक्शा आपको जो नज़र आ रहा है इसका मैं तरीका बताता हूँ। बराए गरिश्ताए जबकि आफताब बुर्ज दोज़ा में हो, अव्वल तो जुम्मा सात नीम चाश्त। इस नक्श को मुश्को ज़ाफ़रान से लिखना है। आसान तरीका अब मैं से आसान अल्फाज में बताऊंगा कि आपने इसे सूरज जब जोहर का वक़्त जब होता है, जब वो ज़वाल का वक़्त गुजर जाता है उसके बाद जोहर का वक़्त होता है और असर से जो पहले होता है उस वक़्त आपने नकल करना है। जुम्मा का दिन बेहतर होता है, वैसे आम दिनों में भी ये अमल किया जा सकता है। उसको ज़ाफ़रान से लिख कर मोम में लपेट कर यानी प्लास्टिक का लिफाफा को फाड़ के शॉपिंग बैग वगैरह फाड़ के ऊपर लपेट देना, दरख्त में लटकाए भागा हुआ जल्द वापस आएगा। नक्श ये है, यहाँ पे उस इंसान का नाम, यहाँ पे अपना नाम दरख्त के नीचे, इसे दरख्त के नीचे दरख्त की टहनी से बांध दिया जाता है। कोई भी दरख्त हो, अगर दरख्त से नहीं बांध सकते तो जो आम पौधा वगैरह होता है, प्लांट होता है, उसके साथ भी इसकी टहनी से बांध सकते हैं। इसका धागा जरा लंबा रखा जाता है, ये बात मैं पहले भी अमलियात में बता चुका हूँ कि धागा छोटा नहीं रखा जाता, कम से कम आधा फुट या 1 फुट लंबा रखा जाता है जो हवा में हिल सके। ये जितना हवा में हिलता है ना जल्दी असर करता है और दूसरा इंसान बेचैन हो के आपके सामने हाजिर हो जाता है। जड़ों वह आजमाएंगे फिर आपको अंदाजा होगा कि ये किस हद तक जल्द असर करता है। भागे हुए के लिए महबूब, शोहर, बीवी, भाई, बहन, कोई भी इंसान है जो आपसे नाराज है, छोड़ के चला गया या आपसे राब्ता नहीं कर रहा, उसके लिए करेंगे इंशाल्लाह वो राब्ते में जरूर आएगा या लौट के आ जाएगा। ये नक्श, इसका अगला हिस्सा भी मैं दिखाता हूँ। ये दूसरे इंसान को आपके पास लाने के लिए, जिंदगी में आपके साथ चलने के लिए, कि वो कभी छोड़ के ना जा सके, बड़ा पुरतासीर है, बड़ा फायदा मंद है। तब आप करेंगे इंशाल्लाह इससे भी आपका मकसद पूरा हो जाएगा। करने का मैं तरीका बता देता हूँ। बड़ाए खूब जुम्मा के दिन सूरज निकलने के वक्त, यानी जब सूरज निकल रहा होता है, फजर के साथ ही सूरज निकलना शुरू हो जाता है, लिख कर यानी फजर की नमाज जब हो जाती है, लिख कर आग में डाले मशहूक आशिक हो जाए और मिसले गाए कि तालब के हमरा चले। नक्श सामने है, बकिया भी मैं दिखाता हूँ। यानी जैसे गाय मालिक के साथ साथ चलती है, वैसे वो आपके साथ साथ चलेगा। जहां होगा वहां से भी रस्सियां तोड़ के आपकी तरफ भागेगा। ये आपको नक्श नजर आ रहा होगा। आए आए हाँ, ये आपको इसका बकिया हिस्सा भी अब नजर आ रहा होगा। यहाँ उनके बाद उसी तावीज के नीचे जो मैंने इससे पहले दिखाया, महबूब का नाम, मेलो बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, लाखो बपना मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम, असा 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 अलाजल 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 फलोहा अलोहा अलोहा, इस तरह आपने लिखना है। ये बड़ा ताकतवर है। जब आप करेंगे आपको खुद इसकी ताकत का अंदाजा हो जाएगा। एक बहन ने इसी तरह हमसे रब्ता किया जिसका शोहर जो है वो छोड़ के किसी और जगह जाके उसने रहाइश एख्तियार कर ली थी और वो कोई औरत का घर था, उसका भी किराया वो खुद दे रहा था, घर वापस नहीं आता था। अगर घर कभी आ भी जाता तो झगड़ा शुरू हो जाता और इस हद तक बहुत बढ़ती कि
جو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ بہن کسی طرح شوہر کو واپس پانا چاہتی تھی، تو یہ عمل اسے بتایا گیا، تو اللہ کے فضل سے شوہر لوٹ کے بھی آیا۔ اس نے اسی بہن کی جسے وہ چھوڑنا چاہ رہا تھا کسی عورت کے لیے، اس کی قدر و قیمت بھی جانی، بچوں سے بھی محبت کی، وہ تمام تر جو ضروریات زندگی ہوتی ہیں جو کہ کسی شوہر پہ فرض ہوتی ہیں، نان و نفقہ وغیرہ، تو وہ بھی اس نے پورا کرنا شروع کر دیا۔ اس سے قبل وہ سب کچھ بند کر چکا تھا۔ آخر میں وہ اس عورت کو چھوڑ کے واپس آیا اور اپنے بچوں کے ساتھ آ کے کچھ خال زندگی گزارنے لگا۔ بڑا طاقتور عمل ہے، اس سے بھی آپ نے ایک دفعہ زمانہ ہے، آپ کو پھر اندازہ ہوگا کہ جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ کس حد تک صداقت سے، سچائی سے بڑی ہوئی ہیں۔ ایک میں محبت اور کسی کو بے قرار کر کے حاصل کرنے کے لیے عمل بتا رہا ہوں، یعنی رابطہ کرے گا کہ دور ہوگا، نہیں تو حاضر ہی ہو جائے گا۔ اس طلیسم کو سوموار یعنی منڈے کے دن پہلی ساتھ میں یعنی پہلے وقت لکھے اور آگ میں ڈالے، مطلوب بے قرار ہو کر حاضر ہوگا۔ یہاں پہ محبوب کا نام میل و بن، فیمیل بنتے اس کی ماں کا نام، لاحب اپنا میل بن، فیمیل بنتے اپنی ماں کا نام۔ نام یہاں پہ کسی بھی زبان میں لکھے جا سکتے ہیں، بن جیسے یہ بن لکھا ہوا ہے، یا بنتے یہ ایسے ہی لکھنا، اور لاحب ایسے ہی لکھیں۔ اور یہاں پہ کوئی چیز بتا دوں، اگر محبوب کی ماں کا نام نہیں پتا تو خوا بھی لکھا جا سکتا۔ یا پہ اس چیز کا میں آپ سے ذرا مزید میں آپ کو بتا دوں کہ یہ عمل اگر روزانہ کوئی انسان اس تعویذ کو بنا کے جلانا شروع کر دیتا ہے، پہلے وقت میں ہوتا ہے کہ زوال سے جو پہلا وقت ہوتا ہے وہ سورج نکلنے کے بعد کا، اس میں سے روزانہ جلانا شروع کر دے، تو جس انسان کا نام اپنے نام کے ساتھ لکھ کے جلایا جا رہا ہوتا ہے، وہ آپ کے ایسے متی میں آتا ہے جیسے وہ غلام بن جائے۔ اسے دن کہیں گے وہ دن کہے گا، رات کہیں گے رات کہے گا، اسے کہیں گے کہ کھانا کھا وہ کھانا کھائے گا، اسے کہیں گے کھانا نہ کھا، جو حکم دیں گے وہ کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ لیکن ایک لمٹ تک اس عمل کو کرنا چاہیے، نہیں تو دوسرا انسان اسے برداشت نہیں کرتا تھا۔ تو جتنا وہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ دوسرا انسان بے چین ہو اس کے لیے، اتنا ہی اسے کیا جاتا ہے۔ لیکن طاقتور عمل ہے، آپ کریں گے آپ کو خود اس کا اندازہ ہو جائے گا کہ یہ بہت جلد اثر کرتا ہے، اور اس کا اثر ختم بھی پھر نہیں ہوتا۔ بعض عملیات چند دن اثر دکھاتے ہیں، اس کے بعد اپنا اثر کھو دیتے ہیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ باقی بعض تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے جو ہم نے ادا کی ہوتی ہے، کوئی پیسے نہیں ہوتے، پڑھائی ہوتی ہے، تو آپ ہم سے اجازت لے دیا کریں، پھر آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، اگر پہلے کیا ہوا ہے تو کافی ہے، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ دیگر لوگوں کو بھی ان عملیات سے فائدہ مل سکے۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک جات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔